बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को एक बदचलन औरत का इबरतनाक वाक़या सुनाएंगे। सबसे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, अल्लामा इब्न जौज़ी अपने किताब में लिखते हैं, इब्न नजी ने एक बाइतिमाद दोस्त का वाक़या बयान किया है कि एक रात मैंने ख्वाब में देखा मेरे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, इस कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से निकले हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं, हत्ता कि तमाम एहले कबूर एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं। फिर उन्होंने ज़ारी शुरू कर दी और गिड़गिड़ा कर दरबार इलाही में दुआ करते हैं, या अल्लाह तू पला औरत जो सुबह मर गई है वो हमारे कब्रिस्तान में दफन ना हो, अल्लाह हमें इससे बचा ले। ये ज़ारी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा, माजरा क्या है कि तुम क्यों ये दुआ कर रहे हो? इसने बताया, जो औरत आज मरी है जहन्नमी है, अगर ये हमारी कब्रिस्तान में दफन कर दी गई तो हमें इसका अजाब देखने में तकलीफ़ होगी, इसलिए हम जारी कर रहे हैं और गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहे हैं। ये सुनकर मैं बेदार हो गया और सख्त परेशानी में मुब्तला हो गया। सुबह हुई, कब्रिस्तान की तरफ निकला और देखा कि गोरकिन कब्र को खोद चुके हैं। मैंने इनसे पूछा, ये किसके लिए? उन्होंने बताया कि एक मालदार ताजिर की बेवी फौत हो गई है, ये खबर इसके लिए खुदवाही गई है। तो मैंने इनको रात वाला मंजर बता दिया। गोरकिन ने वाक़या सुनकर खबर बंद कर दी। अब मैं इंतज़ार करने लगा कि क्या होता है। थोड़ी देर गुजरी तो चंद आदमी आए और गोरकिनों से पूछा, कब्र तैयार है? उन्होंने जवाब दिया, यहाँ कब्र नहीं बन सकती क्योंकि नीचे कीचड़ है। वो ये सुनकर दूसरे डेरे पर चले गए। चूँकि वहाँ भी ख्वाब वाली बात पहुँच चुकी थी, इसलिए उन्होंने भी कब्र खोदने से इनकार कर दिया। फिर वहाँ से वो आदमी किसी दूसरे कब्रिस्तान गए और वहाँ कब्र बनवाई। फिर वो बयान करते हैं कि मैं जनाजे की आमद का इंतज़ार करने लगा। फिर अचानक शोर उठा कि जनाजा आ रहा है। मैं भी जनाजे के साथ हो गया। जनाजे के साथ एक जमगफीर था। मैंने जनाजे के पीछे एक खूब रू नौजवान को देखा। मेरे पूछने पर मुझे बताया कि इस औरत का बेटा हूँ। इससे और इसके बाप से ताज़ियत की जा रही थी। जब मैयत को दफन कर दिया गया तो मैं इन दोनों के करीब गया और कहा, मैंने रात एक ख्वाब देखा है, अगर इजाज़त हो तो बयान कर दूँ। ये सुनकर बाप ने यानी मरने वाले के खावन ने कहा, मुझे ख्वाब सुनने की ज़रूरत नहीं। लेकिन लड़के ने कहा कि मुझे सुनाइए। मैं इसे अकेले में ले गया और ख्वाब बयान कर दिया। फिर इससे कहा, तुझे चाहिए कि तू इस बात की तफ्तीश करे और वजह मालूम करे कि क्यों कब्र वालों ने गिड़गिड़ा कर दुआ की है। इस नौजवान ने कहा, और तो मुझे कुछ मालूम नहीं, मगर इतना जानता हूँ कि मेरी माँ शराब नोशी करती थी और गाने सुनती थी, नेज़ दीगर औरतों पर बहतान लगाया करती थी, मगर ये अफ़ाल इतने संगीन नहीं कि यहाँ तक बात पहुँच जाए कि मुर्दे भी ये दुआएं करे कि अम में दफन ना हो। फिर वो नौजवान मज़ीद कहने लगा कि हाँ, हमारे घर एक बूढ़ी औरत है जिसकी उम्र 99 साल की है। वो मेरी माँ की दाया और खिदमतगार थी। अगर आप चाहे तो चलिए चलकर इससे पूछ लेते हैं, शायद वो मेरी माँ का किरदार जानती हो। फिर हम दोनों इस नौजवान के घर गए। इस नौजवान ने मुझे एक बाला खातून से मिलवाया। इस नौजवान ने बुढ़िया को मेरी तरफ मुतवज्जा किया। मैंने ख्वाब बयान करके पूछा, अम्मा क्या तेरे पास कुछ मालूमात है? ये सुनकर बुढ़िया कहने लगी, मैं अल्लाह से दुआएं करती हूँ कि वो इसे बख्श दे। वो औरत बहुत ज़्यादा बदकार थी। इस पर नौजवान ने बुढ़िया से पूछा, क्या मेरी माँ शराब नोशी, गाना सुनने और औरतों पर बहतान लगाने के सिवा और भी किसी गुनाह में मुब्तला थी क्या? बुढ़िया ने कहा, बेटा अगर तू बुरा ना माने तो मैं तुझको बता देती हूँ, क्योंकि इस आदमी ने जो ख्वाब बयान किया है ये तेरी माँ के गुनाहों के सामने मामूली है। ये सुनकर नौजवान ने कहा, मैं चाहता हूँ कि तू हमें बताइए ताकि हम ऐसे किरदार से बच जाए और इबरत हासिल करे। ये सुनकर बुढ़िया रोने लगी और कहने लगी,
اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ میں توبہ کر چکی ہوں اور مجھے امید تھی کہ تیری ماں بھی توبہ کر لے گی، مگر اس نے توبہ نہ کی۔ اب تمہیں 3 کارنامے تیری ماں کے سناتی ہوں۔ تو اس بڑھیا نے اس عورت کے لڑکے کو مخاطب کر کے کہا، تیری ماں بہت بڑی بدکار تھی۔ ہر دن 2 نوجوان اس کے گھر آتے تھے جس سے وہ اپنی خواہش پوری کرتی تھی، اور تیرا باپ بازار میں کام کرتا تھا۔ پھر تو جب جوانی کو پہنچا تو تو نہایت حسین و جمیل ہو چکا تھا۔ میں دیکھا کرتی تھی کہ تیری ماں تیری طرف شہود کی نظر سے دیکھا کرتی تھی، حتیٰ کہ ایک دن تیری ماں نے مجھے کہا کہ میں اپنے بیٹے پر پریفتہ ہو گئی ہوں، لہٰذا کسی طریقے سے اس کو میری طرف راغب کر۔ میں نے یہ بات سن کر تیری ماں سے کہا، بیٹی یہاں تک کیوں جاتی ہے؟ تیرے لیے اور بہت سارے نوجوان ہیں جن سے تو اپنی خواہش پوری کر سکتی ہے، لہٰذا بیٹی تو اللہ تعالیٰ سے ڈر اور اس ارادے سے باز آ جا۔ تو تیری ماں کہتی تھی، نہیں مجھے اس کے سوا صبر نہیں۔ تو میں نے تیری ماں سے پوچھا، تو اس مقصد میں کیسے کامیاب ہو سکتی ہے، حالانکہ بیٹا بھی اب 9 عمری کو ہے؟ تو خواہ مخواہ بدنام ہوگی، لہٰذا خدا کے لیے اس ارادے سے باز آ جا۔ تو تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں تو میری مدد کرے تو میں کامیاب ہو سکتی ہوں۔ میں نے پوچھا، کیا الا کیا جائے؟ تو تیری ماں نے کہا کہ پلا گلی کے مکان میں ایک عرضی نویس ہے، وہ خط لکھ کر مردوں کو عورتوں سے ملاف کراتا ہے اور اجرت لیتا ہے۔ تو اس کو کہہ کہ وہ میرے بیٹے کو تحریر لکھے اور نام لیے بغیر کہے کہ ایک دوشیزہ تجھ سے عشق کی حد تک محبت کرتی ہے، وہ تجھ سے فلاں جگہ فلاں وقت ملاف چاہتی ہے۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ میں نے ایسا ہی کیا، اور جب تجھے میں نے خط دیا تو بھی پریفتہ ہو گیا اور تو نے لکھ دیا کہ مجھے منظور ہے، فلاں وقت میں آ جاؤں گا۔ تو میں نے تیری ماں کو وہ خط لا کر دے دیا۔ تیری ماں نے جواب پڑھ کر کہا، اماں تم میرے بیٹے سے کہو کہ فلاں وقت فلاں جگہ آ جائے، اور تو فلاں بالا خانے اچھی طرح تیار کر اور اس میں پھل اور خوشبو وغیرہ کا انتظام بھی کر۔ تو میرے بیٹے کو یہ بھی کہے کہ جس عورت نے تجھے بلایا ہے وہ ابھی دوشیزہ ہے اور روشنی پسند نہیں کرتی، بلکہ یہ کام اندھیرے میں بہتر ہے، تاکہ تمہارے والدین کو تم پر شک نہ گزرے۔ پھر میں تیرے پاس آئی تھی تو نے یہ بات مان لی، اور رات کا وقت مقرر ہوا، میں نے تیرا جواب تیری ماں کو پہنچایا۔ تو اس نے بہترین کپڑے پہنے اور عمدہ خوشبو لگائی، اور وہ اس بالا خانے میں پہنچ گئی، اور پھر تو بھی وہاں پہنچ گیا۔ پھر تو وہی سو گیا۔ تو میں نے صبح کے وقت آ کر تجھے جگایا۔ پھر چند دنوں کے بعد تیری ماں نے مجھ سے یہ کہا کہ اماں میں اپنے بیٹے سے عاملہ ہو گئی ہوں، اب میں کیا کروں؟ تو میں نے کہا، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ تو کیا کرے، لیکن تیری ماں کسی بہانے سے تجھ سے اپنی خواہش پوری کرتی رہی، حالانکہ ولادت کا وقت قریب آ گیا۔ تو تیری ماں نے تیرے باپ سے کہا کہ میں بیمار ہوں، میں چاہتی ہوں کہ کچھ دن اپنی ماں کے پاس رہ آؤں۔ تو تیرے باپ نے اجازت دے دی۔ پھر میں اور تیری ماں تیری نانی کے گھر چلے گئے، وہاں ہم نے ایک کمرے میں رہائش رکھ لی، اور جب ولادت کا وقت آیا تو میں ایک دایا کو بلا کر لائی۔ تو تیری ماں کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا جسے تیری ماں نے مار دیا، اور پھر ہم نے وہ بچہ دفن کر دیا۔ ابھی کچھ دن گزرے تھے کہ تیری ماں نے مجھ سے کہا، اب پھر میں اپنے بیٹے سے خواہش پوری کرنا چاہتی ہوں۔ تو میں نے کہا، بیٹی جو کچھ ہو چکا ہے تیرے لیے کافی نہیں ہے؟ تو تیری ماں نے کہا، مجھے صبر نہیں ہے، اور پھر اسی طرح یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ پھر جب وہ بڑھیا دوسرا واقعہ سنانے لگی تو اس عورت کے بیٹے نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی، اماں بس کر، اتنا ہی کافی ہے، اللہ تعالیٰ میری ماں پر لعنت کرے اور ساتھ تجھ پر بھی لعنت کرے۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا اور میں بھی اس کے ساتھ اٹھ کر آ گیا۔ کاش کہ وہ بڑھیا دوسرے 2 واقعات بھی سنا دیتی۔ پیارے دوستو، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اندازہ کیجئے جب انسان کی شرم و حیا ختم ہو جائے تو وہ کس قدر پستی میں چلا جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس واقعے سے سبق حاصل کرے اور اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگے۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کرنا۔ ویڈیو کی اختتام یہی پر ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔